अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दिस इज़ मी मिसबा नूर एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज का जो टॉपिक है वो गुस्सा हमें क्यों आता है, किस वजूहात की बिना पर आता है और हमें गुस्से को कैसे निकालना चाहिए। गुस्सा हमें इस वक्त आता है जब हम अपनी बात किसी को समझा रहे होते हैं और वो हमारी बात को समझना नहीं चाह रहा है, हमारी बात को तरजीह नहीं दे रहा, तवज्जो नहीं दे रहा, तो हमें गुस्सा आता है। अगर आप ये चाहते हैं कि कोई हमारी बात को सुने समझे, तो इससे पहले हमें दूसरे की बात को सुनना और समझना होगा, क्योंकि क्या पता वो आपसे बेहतर कह रहा हो, या वो अगर वो ध्यान से नहीं सुन रहा तो इसका मतलब है कि वो किसी मसले पर उलझा हुआ है, जब वो मेंटली तौर पर डिस्टर्ब है, जिसकी वजह से वो मेंटली तौर पर वहाँ मौजूद नहीं है जहाँ जहाँ आप बात कर रहे हैं, वहाँ उस कंडीशन में नहीं कि वो आपको बात को समझे। इसलिए आपको खामोश हो जाना चाहिए और उसकी बात को तहम्मुल और बर्दाश्त से सुनो, क्योंकि हर इंसान ज़िंदगी की किसी न किसी जंग में मसरूफ़ होता है। अब यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि किसके पास इतना वक्त होता है कि वो किसी दूसरे को वक़्त दे और उसको समझे, उसे सुने। तो क्या आप किसी से दोस्ती करते हैं मिसाल के तौर पर, तो क्या आप उसे एक टाइम दोस्ती करते हैं, दूसरे टाइम आप उसे अपनी घर की या अपनी कोई ऐसी पर्सनल बात जो बताना शुरू कर देते हैं? नहीं, आप वक़्त लेते हैं, आप उसे आज़माते हैं, उसे गुस्से की हालत में आज़माते हैं या उधार लेके आज़माते हैं, या फिर किसी न किसी सिचुएशन में आप उसे आज़माते हैं, उसे देखते हैं कि वो उसका भी ऐसे कोई ऐसी बात बताते हैं कि ऐसी बात बताते हैं कि वो उसे चेक करने के लिए कि वो मेरी बात किसी और को बताएगा कि नहीं। आप चेक करते हैं, तो वक़्त लेते हैं। जब आप वक़्त लेते हैं तो दूसरों को क्यों नहीं वक़्त देते? हम उन्हें क्यों नहीं समझते? हर इंसान के मसाइल होते हैं। आपकी कोई बात नहीं सुनना चाहता, क्योंकि हर इंसान के अपने दुख होते हैं। कोई आपकी बात को नहीं सुनना चाहता, वो कहता है हमारे दुख सुनो, हमारा दुख ज़्यादा है। हर इंसान को अपना दुख और आप नहीं समझदार, वो कहता है कि मेरे से ज़्यादा समझदार नहीं। तो ये तो हो नहीं सकता। हर इंसान में खामियां होती है, हर इंसान परफेक्ट नहीं होता। तो गुस्से की हालत में कोई भी फैसला नहीं करना चाहिए। गुस्से की हालत में फैसला करने का बहुत ज़्यादा नुकसान आता है। गुस्से की हालत में आप निकालने का मतलब गुस्से को ख़त्म करने का कि हम कहते हैं कि हमें पोजीशन चेंज कर देनी चाहिए, बैठे हैं खड़े हो जाना चाहिए, वज़ू करना चाहिए इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से, या घर से बाहर निकल जाना चाहिए। हज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि गुस्सा जो है वो शैतान के असर से होता है, और शैतान आग से बना है और आग बुझाई जा सकती है और उसे वज़ू करके बुझाई जाए। कई लोगों का गुस्सा बहुत ख़राब होता है, वो इतना उन्हें गुस्सा आता ही नहीं, और जब आता है तो बहुत बुरा गुस्सा आता है। उनको ये चीज़ें असर नहीं करती, मतलब पोजीशन चेंज करना या ये जो मैं आपको मसला बताया, वज़ू करना, इनसे भी उनका गुस्सा ना ख़त्म नहीं होता इतनी जल्दी। तो उसे चाहिए कि जब उसका जिस बात पे उसे गुस्सा है वो मसला हल करना चाहिए। उसको जब वो ख़त्म हो जाए, वो ठंडा हो जाए, किसी पीसफुल जगह पे जाके बैठना। किसी को गुस्से की हालत में आप उसके साथ जाके इतनी उसे बातें करते हैं, इससे उसका दिल दुखाते हैं, उसका अपने अल्फाज से उसका दिल छलनी कर देते हैं। फिर बाद में कहते हैं कि मैं गुस्से का बहुत तेज़ हूँ, बाद में माज़रत कर लें, मगर आप उसके दिल से उतर जाते हैं। वो आपका भरोसा करना छोड़ देते हैं जब आप गुस्से की हालत में। वो आपको उसने आज़मा लिया है। अब देखिए मिसाल के तौर पर आपको गाड़ी हिट कर जाती है किसी के साथ, तो आप उसके साथ बाइक आके उसी साथ गुस्सा करने लग जाते हैं। भाई उसको देखो, सारा फेस से ही पता चल रहा होता है कि इंसान परेशान है, मेंटली डिस्टर्ब है, या उसे गुस्सा आया हुआ इस वजह से ये ऐसा हो गया है। तो आप उसके साथ लड़ना शुरू कर देते हैं। लड़ने से कोई मसला हल नहीं होता, बल्कि बैठ के उसे कहना कि भाई साहब हमारी आपकी गलती है, आपका अगर आप पैसा लेना चाहते हो पैसे ले लें, अगर नहीं तो आप उसकी बात को सुने और डन काम खत्म कर दें। मगर नहीं, हम भी जाकर डबल उसके साथ गुस्सा करते हैं। वो आगे गुस्से में होता है, उसको फ्रस्ट्रेशन हुई होती है, वो आपको गुस्सा उतारता है, आप उसको उतारते हैं। अब जो मसला हल करने आए होते हैं, मतलब जो आपकी लड़ाई को ख़त्म करना चाहते हैं, आप उसको भी अंदर रगड़ देते हैं। ये तो फिर मिसाल वो हो गई कि शैतान के हाथ में चढ़ी है। इंसान गुस्से की हालत में ऐसा होता है जैसे शैतान के हाथ में चढ़ी है, वो सबको रगड़ देता है। तो इस तरह मसले हल नहीं होते, हमें उसको साथ बैठना होगा, तहम्मुल से बर्दाश्त से उसकी बात को सुनना होगी, तभी मसले हल होंगे, तभी आपको कोई फ़र्क नज़र आएगा, समझ आएगी। अब मैं आपको सदर अयूब खान के बारे में भी बात बताती हूँ कि वो हमारे पाकिस्तान के सरदार थे। पाकिस्तान पर उसने 10 साल हुकूमत की उन्होंने। इससे पहले वो पाकिस्तान के मिलिट्री डिक्टेटर थे। उन्हें ना उससे बहुत बुरी आदत थी कि वो सिगरेट बहुत पीते थे। वो दो सिगरेट के पैकेट पीते थे, और सुबह उनका जो बटलर था वो उनके रूम में जाके उनके सिगरेट रख दिया करते थे, 2 पैकेट। एक दफ़ा वो मशरक़ी पाकिस्तान
کہ وہاں دھوڑے پر گئے تھے، وہاں انہوں نے وہاں ان کا جو بنگالی جو بٹلر تھا وہ ذرا بھول گیا، دیر ہو گئی اسے سگریٹ لانے میں، تو ایوب خان کو بہت غصہ آیا، انہوں نے غصے میں اسے بہت زیادہ گالیاں دی، بہت برا بھلا کہا۔ جب وہ بات ختم ہو گئی تھک کے ایوب خان سب کچھ گالیاں دے کے برا بھلا کہہ کے، تو بٹلر نے انہیں مہاتی پر کا کہا کہ جس ملک کا کمانڈر میں اتنی برداشت نہ ہو فوج کیا چلائے گا، مجھے پاکستانی فوج اور اس کے ملک کا جو مستقبل ہے مجھے خراب دکھائی دے۔ ایوب خان کو یہ بات بہت دل پر لگی، انہوں نے فوراً ترک کر دیا، سگریٹ پینا انہوں نے ترک کر دیا، انہوں نے اپنی زندگی میں اپنے سگریٹ کو ہاتھ نہیں لگایا۔ اس بات سے آپ کو کیا اندازہ ہوتا ہے کہ اس نے ایک دفعہ صرف فرسٹریشن اس نے نکال لیا، برا بلا کہہ لیا، اسے پتہ چل گیا نا تو انسان غصے کی حالت میں کیا ہوتا ہے، اسے پتہ چل گیا کہ اس میں برداشت کا لیول نہیں ہے۔ بلٹ نے یہ بات آبزرو کر لی کہ اس میں برداشت کا لیول نہیں ہے، جس کی وجہ سے میں غصہ آیا ہے، تو وہ فوج کو کیا چلائے گا یا ملک کو کیا چلائے گا۔ اس کے بعد ہی وہ پاکستان کے 1965 کی جنگ میں بھی وہ پاکستان کے صدر تھے اور ان کے دور حکومت میں 1965 کی جنگ ہوئی تھی۔ تو میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہی ہوں کہ وہ اس نے آبزرو کیا کہ اس میں برداشت کا لیول نہیں ہے، جس کی وجہ سے اسے غصہ آیا، اور ہم لوگوں میں بھی برداشت کا لیول نہیں ہے، ہم کسی کی بات برداشت نہیں کرتے، تم بات کرو صحیح، ہم اس کو الٹا چھوڑ کے توال کو ڈانٹے والا صاحب ہے۔ ہمیں غصہ آلریڈی کسی پہ آیا ہو، کوئی غصہ تو ویسے بھی ماڑے پہ ہی آتا ہے، اگر کوئی غصہ کر جائے، کوئی کسی بات کر دے، ہم اس پہ غصہ نکال لیتے ہیں، فرسٹریشن نکالتے ہیں۔ فرسٹریشن ہمیں ایک تو غصے کی حالت میں کسی کو مسئلہ حل نہیں کرنا چاہیے، اور نہ ضد، اگر وہ ضد پہ آیا یا غصے کی حالت میں آیا تو وہ مسئلہ حل نہیں ہو سکتا کبھی، اور یہ ان دونوں کنڈیشن میں کبھی بھی فیصلہ نہیں کرنا چاہیے۔ فیصلہ اس ٹائم کرنا ہے جب آپ تحمل اور برداشت آپ میں ہو اور آپ ریلیکس ہوں اور آپ کو ان کنڈیشنز میں نہ ہو، تو پھر ہی آپ مسئلے کا حل کر سکتے ہیں۔ اب اس کو نکالنے کا بھی ایک طریقہ ہوتا ہے، میں جو خود کرتی ہوں وہ کہ یہ ہے کہ میں خود سے باتیں کرنے لگ جاتی ہوں، یعنی اگر کچھ رشتے ایسے ہوتے ہیں ہم ہر انسان کو تو جواب نہیں دے سکتے، اس کو برداشت کرنا پڑتا ہے، اس وجہ سے ہم اسے باتیں کرنے سے نہیں کرتے، اگر خود سے باتیں کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ کچن اگر عورت ہے تو کچن میں کام کرتے ہوئے باتیں کری جا رہی ہیں، اسے باتیں سنائی جا رہی ہیں، جس کو سنانی ہے اپنے انداز میں، یہی کہ میں اس کو ہی سنا رہی ہوں، اپنے ذہن میں یہی کنسیپٹ ہے، اور باتیں کری لانی جب اپنی فرسٹریشن نکال لینی ہے۔ یا اگر مرد ہے تو وہ باہر جا کے یا کسی سے شیئر کر لی یا فرسٹریشن نکال لی، یا پھر خود سے وہ بھی باہر ہی وہی بات کر لے تو فرسٹریشن نکال لی، اس نے بھی وہ فرسٹریشن نکال لیتا ہے۔ اسی طرح اگر دوسرا حل یہ ہے کہ اس طرح فرسٹریشن نکالی جا سکتی ہے۔ دوسرا حل یہ ہے کہ آپ مرر کے آگے کھڑے ہو جائیں، اب مرر کے آگے کھڑے ہو کے اپنی فرسٹریشن نکالیں، اس کو نکالیں کہ یہ جس کو باتیں آپ نے سنانی ہے مرر کے آگے کھڑے، ڈریسنگ ٹیبل کے یا واش روم میں جہاں بھی آپ کا مرر لگا ہے، جہاں آپ ریلیکسنگ ہو کے اس کو 4 باتیں سنا سکتے ہیں جس کو آپ نے سنانی ہے۔ اس سے آپ کا دماغ ریلیکس ہو جاتا ہے، آپ کے دماغ سے بوجھ ختم ہو جاتا ہے۔ جب آپ اپنے اندر غصے کو پیک رکھتے ہیں، اس کو ریڈیوس نہیں کرتے، باہر نہیں نکالتے، تو آپ کے اندر بلڈ پریشر کا مسئلہ حل ہونے لگ جاتا ہے، آپ کو بلڈ پریشر کی بیماری لگ جاتی ہے، ایک وقت پہ نہیں لگتی، پر جب آپ 40-45 عمر کے ہو جاتے ہیں بلڈ پریشر کے مسئلے کا شکار ہو جاتے ہیں۔ اس لیے آپ کو اپنے دماغ سے فرسٹریشن نکالنا بہت ضروری ہے، آپ کے دماغ کو ریلیکس کرنا بہت ضروری ہے۔ آپ اگر شادی شدہ ہے تو سسرال میں کچھ ایسی باتیں ہو جاتی ہیں جو آپ کو برداشت کرنی پڑتی ہیں، اس وجہ سے اس فرسٹریشن کو نکالنا بہت ضروری ہوتا ہے۔ تو اپنی فرسٹریشن مرر کے آگے کھڑے ہو کے یا خود سے باتیں کر کے ہی نکالی جا سکتی ہے، اس کو نکالنا بہت ضروری ہے، آپ کے مینٹلی طور پر صحت مند رہیں گے، نہیں تو آپ کے لیے بہت زیادہ ڈیمیج کر دیں گے۔ آپ سننے کا بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ، لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، شکریہ۔